बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। उम्मीद है कि आप अल्लाह के फ़ज़ल और करम से जहाँ कहीं भी होंगे खुश होंगे। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हैं। तो मेरे नए आने वाले दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ डिस्क्रिप्शन वो भी विज़िट कीजिएगा। नाज़रीन, आज मेरे ज़हन में एक बात घूम रही थी, वो काफ़ी दफ़ा पढ़ी, आपने भी पढ़ी होगी। थॉमस एडिसन, आपने एक नाम सुना होगा, बड़ा मशहूर नाम, जिसने बल्ब बनाया। ये जो अब आज हमें रोशनी मिल रही है, ये उस थॉमस एडिसन की स्ट्रगल और उसकी मेहनत के बदले में आज मिल रही है। तो एक रिपोर्टर ने उन्हें पूछा कि आपने 999 दफ़ा ट्राई की, आपको ये भी सुनी होगी आपने बात कि 1000 दफ़ा के बाद वो कामयाब हुए थे। 999 दफ़ा आपने ट्राई की। आप समझते नहीं कि आपने अपना टाइम वेस्ट किया या कि बहुत बड़ी नाकामी है ये, तो क्या आप करने वाले हैं आगे? तो उन्होंने कहा कि मैं नहीं, कामयाब तो नहीं हुआ, लेकिन मुझे खुशी इस बात की है कि मैं 999 ऐसे तरीके जान चुका हूँ जिनसे बल्ब नहीं बनता। ये जुमला क्या था? मैं ऐसे 999 तरीके जान चुका हूँ जिनसे बल्ब नहीं बनता, फिर मैं ट्राई करूँगा। जब उन्होंने ट्राई की तो वो लास्ट दफ़ा 1000 कंप्लीट हुआ नंबर और बल्ब बन गया, जिससे आज हमें रोशनी मिल रही है और बड़े खुश हैं। ये उनकी बदौलत और उनकी स्ट्रगल थी। नाज़रीन, ज़िंदगी में अप एंड डाउन, और ये ज़िस्त का रास्ता है, कभी भी हमवार नहीं होता, अप एंड डाउन इसमें चलते रहते हैं। जो आज कामयाब है वो कभी नाकाम था, जो आज मजबूत है वो कभी ताकतवर नहीं था, जो आज ताकतवर है। तो ये मजबूतियाँ और ताकत ये इंसान को पीछे धकेलने के लिए नहीं होती, ये सबक होते हैं आगे बढ़ने के लिए। इनसे इंसान को सबक मिलता है, फिर इंसान आगे जाना। जब आपको चलते हुए कोई स्ट्रगल ना करनी पड़े तो फिर आप आसानी से निकल गए तो मज़ा तो ना आया, लेकिन मज़ा तब भी है जब आप नाकामियों का सामना करते जाएं, आप लर्न करते जाएं, आप मजबूत होते जाएंगे, तो फिर आप जाएंगे आगे, तो आपको खुशी होगी कि मैंने कितनी स्ट्रगल से ये काम किया। तो घबराना नहीं है कभी भी। तो नाज़रीन, मेरा जो लास्ट वाला वीलॉग था उसमें हमने बात की थी कि हमारा जो तर्ज़ ज़िंदगी है ना, सेलिंग एंड बाइंग में, उस सही बात है कि मैं उससे मायूस हुआ हूँ, पहले भी कई दफ़ा, लेकिन इस दफ़ा भी काफ़ी मायूस हूँ। लेकिन ये एक मैं और आपको आज गपशप है या कि हकीकत है मेरी ज़िंदगी की। जैसा कि पता है कि मैं टैक्सी ड्राइवर हूँ, ये मेरा ऑफिस है। ऑफिस का मतलब होता है काम की जगह, चाहे ऑफिस गाड़ी में हो, चाहे कैबिन हो, चाहे कोई लग्जरी किस्म का रूम हो आपका, वो ऑफिस है। ऑफिस का मतलब है काम वाली जगह, तो मैं इसलिए इसे ऑफिस कहता हूँ। तो नाज़रीन, इससे मैं कम्फी भी फील करता हूँ। इधर कोई शोर नहीं है, गाड़ियाँ गुजर रही हैं लेकिन मुझे नहीं तंग कर रही, डोर ला के कोई डोर भी नहीं खोलेगा। जब आप खुली फ़िज़ा में करेंगे तो 100 किस्म की डिस्टर्बिंग आपको होगी। इधर मुझे कुछ नहीं होता, मैं बड़ा कम्फी हूँ इधर। लेकिन आप शायद समझते होंगे कि क्या रोज़ गाड़ी में बैठ जाता है, वीलॉग करता है। मैं कम्फी फील करता हूँ गपशप लगाने। मैं आपको एक बात बताने वाला हूँ आज, ये मेरी ज़िंदगी का वाक़या है, मैं आपसे शेयर करता हूँ। कल वाले वीडियो से रिलेटेड है। मेरे एक रिलेटिव भी है और बहुत अच्छा दोस्त भी है और बड़ा अच्छा इंसान भी है। हम जो हैं वो तकरीबन शुरू से पहली क्लास से लेकर 10वीं क्लास तक इकट्ठे एक ही सेक्शन में होते थे। सेक्शन ए हमारा तो शुरू से था, 6 से 10 तक। तो और बैठते भी हम इकट्ठे थे, रोल नंबर भी हमारे साथ साथ ही थे और दोस्ती भी। और तफरी के टाइम पे हम जब खाना खाने जाते थे, कोई चीज़ वगैरह, समोसा चाट या इस तरह के दही बल्ले वगैरह, तो एक दिन हम पे करते थे, एक दिन वो पे करते थे। इस तरह करके हमारी फ्रेंडशिप होती थी। तो सारी ज़िंदगी इस तरह कुदरती, वो भी इधर ही रहते हैं इसी टाउन में ही। तो कभी कभार उनसे मुलाकात होती है ना ऐसे। अगर मैं ना हूँ घर तो पता है रिश्तेदार आते जाते हैं ना, तो फिर बच्चों से बादशाह गपशप लगाने लगता है। तुम्हारा डैडी जो है वो अभी नहीं आया, वो कितने पैसे उसे चाहिए,
وہ ابھی آیا نہیں کام ختم کر کے, اگر میں اوپر سے آ گیا تو مجھے کیا اکمل گوروں کی چمڑی ادھیڑ کے, اس تو پنجابی میں بولتا ہے نا, گوریاں دا بڑا چمڑا لایا ہونا تو اج تے یقین مانیے ہر دفعہ مجھے گوریاں دا چمڑا لا کے لے آندا ہی. میں نے کہا بھائی یہ چمڑا نہیں اترواتے, ہماری پرائسیں فکس ہوتی ہیں. ایک پوائنٹ ہے اس میں آپ سے جو بات میں نے گپ کی صورت میں سنائی, اپنے فرینڈ کی اور ریلیٹیو کی بات شیئر کی آپ سے کہ میری دوستی ان سے پرانی ہے, وہ مجھے ایسے کہتے ہیں کہ گوروں کی چمڑی اتار کے آیا ہے یہ. میں آپ کو چیز یہ بتانے والا ہوں کہ ہماری پرائسیں جو ہے نا وہ فکس ہوتی ہیں ادھر, اس میں یہ سسٹم کے تھرو جاب ملتی ہے. اگر کسی بندے کی اور 4 پاؤنڈ کی جاب ہے نا, میں اسے 5 لے لوں گا نا, تو مجھے یہ خطرہ رہے گا کہ اس کو اگر پتہ چل گیا یہ تو فوری طور پہ جو ہمارا کال سنٹر ہے بیس اس پہ کال کرے گا کہ میں اس وقت ٹیکسی کی تھی, تو ان کو ڈیٹیل سب پتہ ہوتا ہے کون سی ٹیکسی ہم نے بھیجی تھی اس جاب کے لیے, اور ساری ڈیٹیل ان کے پاس ہوتی ہے. پھر مجھے کال کریں گے وہ, تو یہ تم نے 1 پاؤنڈ یا جتنے بھی زیادہ لیے کیوں لیے, یہ کرایہ تو اتنا تھا, اوپر لکھا نہیں تھا, تو میرے پاس الفاظ ختم ہو جائیں گے. میں اس لیے نہیں کرایا. وہ مجھے میرا رشتہ دار کہتا ہے نا کہ چمڑی ادھیڑ کے آ گیا گوروں کی, تو میں چمڑی اس لیے نہیں ادھیڑتا, یا نہ میں اس کے قائل ہوں کہ کوئی بندہ مجھے کال کرے کہ تم نے 50 پینی یا پاؤنڈ جو زیادہ لے لیا ہے, کیونکہ میرے پاس الفاظ ختم ہو جائیں گے. جیسا کہ ہم گاڑی دیکھنے گئے اور اس نے جھوٹ بولا تھا کچھ 1-2, اور جب میں نے پوچھا کہ یہ کیا ہے, یہ تو ڈسکرپشن میں آپ نے بتایا نہیں ہے, تو اس کے پاس الفاظ نہیں تھے. وہ الفاظ ڈھونڈ رہا تھا لیکن لب جو ہیں وہ اس کے سی چکے, کوئی چیز اس کو کہنے کو مل نہیں رہی تھی. تو کیا ہوگا, تھوڑا سا کم بک جائے گی, یہی ہوگا نا سیدھی بات کرنے سے. تو یہ اس کو آپ کو سمجھ آئے گئی ہوگی کہ کیسی ہے میری طبیعت, کیونکہ انسان کو کہتے ہیں نا کہ عزت جو ہے وہ کبھی لاکھوں میں بھی نہیں ملتی. کیا ہے 1 2 4 10 پاؤنڈ کا کچھ نہیں ہے. تو ہمیں سیدھا بتانا چاہیے. یہ کمی رہ گئی تھی میرے ویلاگ میں, تو میں سمجھتا تھا کہ میں آپ کو اس طرح ایک لگے ہاتھ, لاسٹ ویلاگ ہوا ہے اور اس میں یہ بات چیت ہو جائے. کبھی بھی انسان اس طرح جو کمزور نہیں پڑتا. اور میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح میں آپ کو اگزامپل دی کہ میری ایک جاب 4 پاؤنڈ کی ہے یا 5 پاؤنڈ کی ہے, میں اس سے زیادہ لے لیتا ہوں, تو کیا ہوگا اس سے. اب میں ایک نارمل ہوں آج, اگر میں ملینئر ہو جاؤں تو کیا ہوگا, سیم ہی شخصیت رہے گی, کچھ فرق نہیں پڑے گا. وہی 1-2 روٹی جو ہے وہی انسان کو کام آتی ہے, باقی کچھ بھی نہیں. باقی زندگی کی آسائشیں ہیں وہ جتنی بڑھا لیں اتنی زیادہ ہو جائیں گی, جتنی اپنے قابو میں رکھیں. میرا خیال ہے قابو میں ہی رکھنی چاہیے, بہت زیادہ جو ہے وہ شاید ہے. دل تو کرتا ہے ہر انسان کا کہ اس کے پاس بہت سارا پیسہ ہو, لیکن ہونا بھی چاہیے ضرورت کے مطابق, الحمدللہ. تو اس سے زیادہ کچھ نہیں چاہیے. شکر ہے الحمدللہ, اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے, جی رہے ہیں, چل رہا ہے کام. تو ناظرین, یہ تھا آج کا ویلاگ جو کہ آپ کے ساتھ شیئر کیا. امید ہے کہ آپ کو پسند آئے گی. کچھ انفارمیشن تھی وہ شیئر کی, کچھ گپ شپ تھی وہ شیئر کی. امید ہے کہ آپ کو پسند آئے گی, اچھی لگے گی. تو اپنا اور اپنے آس پاس کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھنا. زندگی بہت خوبصورت ہے. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو میں بشرط زندگی. تو اللہ حافظ.